Assalamu alaikum guys. I hope you liked our last video. Last video में सिर्फ चूँकि इंट्रोडक्टरी था तो हमने सिर्फ एज ए जनरल एक्सप्लेन किया था कि यूएई में बिज़नेस स्टार्ट करने के क्या क्या फ़ायदे हैं. तो टुडे आज चूँकि कोरोना वायरस और कोविड-19 इसका दौर है और देयर आर लॉट ऑफ इश्यूज़, बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट के, बिजनेसेस को, तो नोबडी इज़ रियली नो कि क्या हो रहा है और आगे इकॉनमी का क्या बनेगा. तो गाइस गुड न्यूज़ ये है कि यूएई में सेंट्रल बैंक ने 100 बिलियन दिरहम का स्टिमुलस पैकेज दिया है जिसका नाम है TESS, विच स्टैंड्स फॉर टारगेटेड इकोनॉमिक सपोर्ट स्कीम. तो ये 100 बिलियन दिरहम्स सेंट्रल बैंक ने लोकल बैंक्स को प्रोवाइड किया है फंडिंग, ताकि वो आगे जो बिजनेसेस एग्जिस्टिंग हैं, जो ऑलरेडी बिज़नेस कर रहे हैं, जिनके लोन्स हैं, जिनकी गाड़ियों के लोन्स हैं, जिनके बिज़नेस लोन्स हैं, क्रेडिट कार्ड्स हैं, कंज्यूमर्स हैं, उनको जो मंथली इंस्टॉलमेंट देते हैं उसमें छूट दी जा सके, ताकि वो 2-3 महीने लेटर ऑन पे कर लें. इससे क्या होगा, इससे कैश फ्लो प्रॉब्लम्स आपके रिड्यूस होंगे, तो आपको इमीडिएटली पेमेंट नहीं करनी पड़ेंगी. एक तो ये ह्यूज स्टिमुलस यूएई गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है, जो एग्जिस्टिंग बिजनेसेस जो वहाँ पे कर रहे हैं ऑलरेडी, उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद है. आज का हमारा मेन टॉपिक जो हम जिस पे बात करने चाह रहे हैं वो एक्चुअली है कि स्टिमुलस पैकेजेस जो नया बिज़नेस स्टार्ट करना चाहता है इस वक्त, उसके लिए क्या है. तो गाइज इस वक्त जिस तरह से सारी दुनिया में खौफ सा फैला हुआ है, कोरोना वायरस का दौर है, एवरीबॉडी इज़ वरीड अबाउट देयर हेल्थ, जॉब्स, बिजनेसेस, तो ये एक आइडियल अपॉर्चुनिटी है कि आप यूएई में इस वक्त बिज़नेस शुरू करें. उसकी वजह क्या है? द रीज़न बीइंग कि गवर्नमेंट ने यूएई में बहुत सारे फ्री जोन एरियाज बनाए हुए हैं. ओवरऑल पूरे यूएई में 45 फ्री जोन्स हैं. इसमें बेनिफिट किन का है? देयर लॉट्स ऑफ पीपल यूएई में जो ले ऑफ कर दिए हैं बिजनेसेस ने, क्योंकि बिजनेसेस इस वक्त सफ़र कर रहे हैं लॉकडाउन की वजह से, तो उन्होंने बहुत सारे स्टाफ को ले ऑफ किया. अब वो लोग वेट कर रहे हैं रिपैट्रिएशन का, ताकि उनको फ़्लाइट्स मिले, वो अपने घर जा सकें. लेकिन उनके पास पैसे हैं, दे हैव द मनी, दे हैव ग्रेचुटी फॉर एग्जांपल उनको मिली है. तो मैं उनको ये स्ट्रेस करूँगा कि आप लोग अपने मुल्क ना जाएं और यहाँ पे फ्री जोन्स में न्यू बिज़नेस स्टार्ट करें. आइडियल अपॉर्चुनिटी है, ग्रेट किस्म की फंडिंग दी जा रही है और इंतहाई कम कीमतों पे कंपेयर टू अदर टाइम, जिस पहले से बहुत ज़्यादा इस वक्त फ्री जोन लेवल पे काम हो रहा है. So a lot of government incentives, and the government really wants people to start businesses in the free zone. So if you have the capital and you're not working, you think it's a great idea to start a new business in free zone right now if you can. Absolutely, you are spot on. You see, the thing is, इस वक्त क्यों आइडियल है? बेसिकली 2 रीजंस हैं. एक रीज़न ये है कि देयर इज़ अ गैप इन द मार्केट, या क्योंकि न्यू बिजनेस स्टार्ट नहीं हो रहे, तो आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है. सेकंड ये है कि आपकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो रही हैं, तो इन्वेस्टमेंट कैपिटल बहुत कम चाहिए आपको कंपेयर टू नॉर्मल टाइम्स. या तो सबसे पहले लेट्स स्टार्ट विद के फ्री जोन है क्या चीज़. अब ये जैसे मैंने आपको बताया कि ओवरऑल यूएई में 45 फ्री जोन्स हैं, और इसमें जो की फैक्टर है, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो है कि 100% फॉरेन ओन्ड कंपनी है. आपका कोई लोकल पार्टनर नहीं है. हाँ, अगर आपको इसकी कोई तशरीह चाहिए तो मतलब यह है कि यूएई में लॉ है कि अगर आपने मेन लैंड में कहीं भी कोई भी बिजनेस करना है, छोटा या बड़ा, यू विल नीड ए लोकल पार्टनर और स्पॉन्सर. Accept the free zone. Accept the free zones. Well done. ट्रेडिंग लॉज डिफरेंट हैं, लाइसेंसिंग, वीज़ा, मेडिकल, सारी चीज़ें. उसमें बेस्ट ये है कि आप स्मॉल स्केल से लेके लार्ज स्केल तक, और स्पेशलिस्ट जैसे फॉर एग्जांपल हेल्थ केयर, एक हेल्थ केयर फ्री जोन है जहाँ सारे हेल्थ रिलेटेड बिजनेसेस आ सकते हैं. तो ये पॉजिटिव थिंग्स है फ्री जोन की. जो थोड़ी सी लोगों को प्रॉब्लम होती है फ्री जोन से कि फ्री जोन्स आर नॉट परमिटेड टू सेल डायरेक्टली टू एंड यूजर्स मेन लैंड में. उसका तरीका ये है कि आप एक डिस्ट्रीब्यूटर मुकर्रर करें अपना, और उसके थ्रू आप फिर भी बेच सकते हैं. आप वेयर हाउसिंग कर सकते हैं, आप अपनी ब्रांच लेटर ऑन मेन लैंड में खोल के उसके थ्रू सेल कर सकते हैं. तो बहुत सारे बेनिफिट हैं फ्री जोन के अपार्ट फ्रॉम ये. तो
اب آتے ہیں اس بات پہ کہ ایکچولی کچھ چند 10-12 فری زونس کے میں نام لیتا ہوں اور پھر آپ کو بتاتا ہوں کہ ان کی اس وقت اسٹیمولس پیکج کیا ہے. Right. یا سب سے پہلے لیٹس سے فار ایگزامپل جافزا جس کو جبل علی فری زون اتھارٹی کہتے ہیں. یہ جبل علی بہت مشہور ہے دبئی میں, وہاں بہت سارے بزنسز ہیں, اور ایک وقت تھا وین دیر ور ایکچولی کیوز, پیپل ور آن دی ویٹنگ لسٹ ٹو اوپن ان جبل علی. Right. لیکن ناؤ اب جو ڈسکاؤنٹ پیکیجز انہوں نے دیے ہیں اس سے 50 to 70% ڈسکاؤنٹ ہے آن رجسٹریشن, لائسنسنگ, ریلیٹڈ ایڈمنسٹریشن فیس, اور پیمنٹ فلیکسیبلٹی ہے ڈی پی ورلڈ میں انکلوڈنگ جافزا اور دبئی آٹو زون. بہت سے میں بہت ساری فیسلٹیز ہیں جہاں پہ آپ بزنس اسٹارٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ سیکنڈ پہ چلیں تو دبئی ملٹی کموڈیٹی سینٹر ہے جہاں پہ ساری کموڈیٹیز جو ہیں ان کے ٹریڈنگ بیسیکلی ہوتی ہے. اس میں اس وقت وڈ یو بلیو 80% ریڈکشن آن دی ٹوٹل کمپنی سیٹ اپ اف شیئر ہولڈرز آر ریزیڈنٹس آف JLT. اگر آپ JLT کے ریزیڈنٹ ہو تو آپ کو 80% ریڈکشن مل رہی ہے. ٹھیک ہے, تو اسی DMCC میں اور جو انسینٹیو ہیں وہ ہے 100% ویور آف لیٹ لائسنس رینیول پینلٹیز. یہ اگر آپ کا ایگزسٹنگ بزنس ہے, آپ نے لائسنس رینیو نہیں کرایا, پوری کی پوری پینلٹیز ختم ہے, نو پینلٹیز. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ہیں جن میں 3 months سسپینشن آف رینٹ, فلیکسی ڈیسک میں 3 مہینے کے لیے انہوں نے دے دیا. 50% ریڈکشن آن ٹوٹل کمپنی سیٹ اپ فی. دیکھنا جو کمپنی سیٹ اپ فی ہے 1 سال کے لیے فلیکسی ڈیسک کے ساتھ, اس میں 50% ریڈکشن ہے DMCC میں. Right. اس کے بعد ہے DIFC جو دبئی انٹرنیشنل فائنینشیل سینٹر ہے. اس میں 3 مہینے کے لیے ڈیفرڈ پیمنٹ کر دیا انہوں نے ساری لیزز پہ. جتنی آپ نے لیز لی ہوئی ہیں 3 مہینے کے لیے آپ کو رینٹ ہی نہیں دینا. Right. تو دس از آئیڈیل اپرچونیٹی. 100% فرام اینول لائسنسنگ فی فار نیو کمپنیز. تو بیسیکلی اگر آپ DIFC میں کھولتے ہیں کوئی بھی بزنس تو لائسنس فی جو ہے نیو کمپنی کے لیے بالکل فری ہے, نو چارج, نو کاسٹ. ٹھیک ہے, اور اگر آپ ایگزسٹنگ کسٹمر ہو, جسٹ میں صرف ایز اے کمپیریزن بتا رہا ہوں, ایکچولی ہمارا مقصد نیو کمپنی کے لیے, لیکن میں صرف ایز اے کمپیریزن بتا رہا ہوں, ان کے لیے 10% ریڈکشن ہے رینیول پہ. ٹھیک ہے, رائٹ. اس کے بعد سمجھ لیں دبئی ورلڈ ٹریڈ فری زون سینٹر ہے. اس میں بھی ہاٹ ڈیسک جو ہیں یا کمرشلز ہیں اس پہ 50% ڈسکاؤنٹ دیا جا رہا ہے ایونٹس مینجمنٹ لائسنسز پہ. 70% ڈسکاؤنٹ دیا جا رہا ہے اگر ایگزیکٹو آفیسز ہیں اور کمرشل, پروفیشنل اور ایونٹ لائسنسز پہ. تو اس طرح سے بے شمار اور ہیں آفرز جو اس وقت اسٹیمولس یا انسینٹیوز یہ فری زون دے رہے ہیں. گائز یہ پوری ویڈیو فری زون پہ ہے. اس کے علاوہ ہم آپ کو یہ بھی بتانا چاہیں گے ان اندر ویڈیو کہ آپ مزید ڈیٹیل کے ساتھ کہ ایڈوانٹیجز ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں, فری زون کی لمیٹیشنز اور بینیفٹس کیا ہیں, دیٹ ول بی ایکسپلین ان ادر ویڈیو. اس وقت میرا مقصد صرف یہ تھا کہ آپ کو بتاؤں کہ بزنس سٹارٹ اپ کرنے کے لیے جتنی اپرچونیٹی فری زون میں اس وقت مل رہی ہیں کبھی نہیں ملی, اور سیکنڈلی جو ٹائم ایسا ہے کہ یو ول ریئلی ٹیک بینیفٹ ان دس پیریڈ اور دس ٹائم میں. تو فائنل تھاٹس بس یہی ہیں گائز کہ یہ بگ اسٹیمولس پیکیج بائی دی US سینٹرل گورنمنٹ, سینٹرل بینک اور فری زونز آپ سب کے بینیفٹ کے لیے. تو اینی باڈی کوڈ بینیفٹ فرام دیس. تو تھینک یو ویری مچ. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کو پلیز سبسکرائب کیجیے گا. دیر از نو چارج فار دس, آپ کو کچھ چارج نہیں آئے گا. اینڈ اف یو لائک اٹ کائنڈلی کلک دس تھمز اپ. تھینک یو. تو اگلے میں ملیں گے. تو اللہ حافظ.